बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आप लोगों को देखता हूँ ना तो मेरा दिल राज़ी हो जाता है। अच्छा दोस्तों, मैं हज़रत मौलाना इलियास कादरी साहब रहमतुल्लाह अलैह, मैं कहता हूँ जी इस दौर के हैं जी, इस दौर के बहुत कामल बंदे हैं, बहुत वली बंदे हैं। मैं 1986 से इनको दिल से, यानी उस दौर में इनकी कोई पिक्चर नहीं देखी होती थी, यानी कि बाद में 2006-7 में मदनी चैनल बना ना, तो बड़ा मुझे राज़ी, मैं दिल राज़ी हुआ कि हज़रत साहब का दीदार करूँगा। 1997 में मैं दावत इस्लामी के इज्तिमा में गया, तो इतनी खलकत थी कि 3 रोज़ा इज्तिमा में मैं हज़रत साहब का दीदार ना कर पाया। यानी वो दौर ऐसा था ना जी कि ना उनकी कोई पिक्चर थी, वैसे भी उस दौर में वो तस्वीरों के ख़िलाफ़ थे। तो बाद में मुझे बड़ी खुशी हुई है जी, मेरे वालिद साहब बड़े इनको पसंद करते थे। 2006 में जब वो फौत हुए ना, तो टीवी नहीं होता था, तो ना उन्होंने दीदार किया हुआ था। बहरहाल अगर बाद में होते तो वो भी दीदार करते। बहरहाल जी उनका मैं एक आपको एक चीज़ बताता हूँ कि ज़िंदगी में आपका पैसा ख़त्म नहीं होगा। 2 चीज़ें हैं मैं आपको बताता हूँ, दौलत और रिज़्क आपको छोड़ कर नहीं जाएगा, ये गारंटी है। और हज़रत साहब जो मौलाना इलियास कादरी साहब हैं रहमतुल्लाह अलैह, वो तो ठीक है, बड़े हीरे मोती हमें देते हैं, सब कुछ है, लेकिन ये तो मेरा अपना अजमूदा अमल है। ये बात नहीं है कि हजरत साहब ने बताया। वैसे हजरत साहब ने बताया तो ज़ाहिर है उस पर मोहर लग गई है, ये तो फिर मोहर सबत होगी ना उस पर कि अब कोई शक की गुंजाइश नहीं है। एक तो दुनियादाराना तरीका है, 2 तरीके बताऊंगा। कभी पैसा, रिज़्क, दौलत आपको छोड़कर नहीं जाएगा। यानी कि एक तो हदीस है, ठीक है, हदीस ज़ाहिर है, आसमान जो है ना नीचे आ जाए और ज़मीन ऊपर चली जाए तो हदीस तो ज़ाहिर है हट नहीं सकती। हदीस को जो ना माने फिर समझ लो, फिर मैं कुछ यहाँ पर कहना नहीं चाहता, लेकिन जो औलिया का, जो मशाइख का एक तरीक़ाकार रहा है कि जो बंदा अमीर होना चाहता है ना, वो 2 तरीके अपनाए ज़िंदगी में। देखें, हम लोग जो है ना शिकवे शिकायत करते हैं, हाँ जी हमने ये किया, हमने वो किया, हम कामयाब नहीं हुए, लेकिन किसी चीज़ पर हम कारबंद नहीं रहते। यानी अब देखें, एक अमल मैं आपको बताता हूँ, वो कम से कम 2-4-6 माह करो ना यार, फिर आप बाकी क्या पता अल्लाह ज़िंदगी दे, आपने 70 साल और जीना हो, 80 साल और जीना हो, तो फिर सारी ज़िंदगी को तकलीफ ना आए, पैसा ना ख़राब आपका कम ना हो, यानी आपकी जो ज़िंदगी ख़राब हो चुकी है गुर्बत की वजह से वो ना हो। तो बात इस तरह कि बंदे को कुछ ना कुछ, देखें हम अगर कोई पढ़ाई करते हैं, डॉक्टर बनते हैं, इंजीनियर बनते हैं, 15-16-17 साल हम पढ़ते हैं, फिर जाके हम कोई कामयाबी मिलती है। तो अगर हम महीना, 2 महीने, 3 माह वजीफ़ा ना करें, या कभी करें कभी छोड़ दें, फिर हम कहें कि हमें कामयाबी नहीं मिली, तो ये हमारी अपनी भूल है। और मैं का आपको आखिरी बात कहते हुए वजीफ़ा बताता हूँ कि एक बार भी वजीफ़ा किया हुआ जो है ना आपका रेगान नहीं जाता। वो इसकी वजह यह है, क्या पता अल्लाह ने आने वाली कोई और मुसीबत आप पर से हटा ली हो, या क्या पता क्या मतलब है, आप सोच सकते हैं कि अल्लाह ने इसके बेहतर आपको कोई चीज़ दे दी हो। अब आपको तो वो मिली है, आपने कहा होगा यार मिल गई, क्या पता उस दुआ के वजह से मिली हो जो आपने किसी और चीज़ के लिए मांगी थी। और ये भी हो सकता है कि क़यामत के दिन के लिए आपकी वो दुआ ज़ख़ीरा कर ली गई हो। फरमाया जाता है ना कि जब हम क़यामत के दिन देखेंगे ना, हमारा नामा माल तोला जाएगा, हमारी नेकियां कम होंगी, तो अल्लाह एक नेकियों के पहाड़ की तरफ इशारा फरमाएंगे कि भाई ये नेकियां भी डाल दो। तो आप सोचोगे कि यार ये नेकियां कहाँ से आई, हमने तो की नहीं। फिर पता चलेगा कि यार इमरान ताहिर के बताए हुए वजीफे करते थे, हजरत मौलाना इलियास कादरी रहमतुल्लाह अलैह के बताए हुए वज़ाइफ करते थे, तो फिर आपको पता चलेगा कि यार हाँ इसका फ़ायदा हुआ था। अब अमल बताता हूँ, कभी पैसा, रिज़्क आपको छोड़कर नहीं जाएगा, बल्कि जितना होगा उससे भी बढ़ जाएगा। इंशाल्लाह अल्लाह के रास्ते पर भी खुला खर्च करो और करोगे और आपका काम नहीं होगा। अमल बताता हूँ, गुजारिश है वीडियो को लाजमी लाइक करें, चैनल पर नए हैं चैनल सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन दबाएं और एक कमेंट कर दिया करें ताकि हमारा और आपका राब्ता बना रहे। दोस्तों, एक बार रात को मुझे नींद नहीं आ रही थी, या मुझे नींद आ चुकी थी, लेकिन रात को तकरीबन 2 बजे मैं उठ पड़ा। अब मैं इधर उधर देख रहा हूँ, सोच रहा हूँ क्या करूँ, तो मैंने टीवी ऑन किया और दिल में ख्याल आया कि यार मदनी चैनल देखते हैं जी, हजरत मौलाना इलियास कादरी साहब रहमतुल्लाह अलैह का मदनी चैनल। तो जैसे ही मैंने मदनी चैनल को ऑन किया ना, तो सामने हजरत साहब तशरीफ फरमा थे, मैंने कहा दीदार हो गया, और एक मसला बयान कर रहे थे। किसी ने सवाल किया हुआ था, रिकॉर्डेड प्रोग्राम था, लेकिन बहरहाल
وہ امیر ہونے کی ایک وجہ بتا رہے تھے، ٹھیک ہے، قرآن حدیث کی بات نہیں، یہ ایک دنیا دارانہ مشورہ تھا کہ یار دیکھو، میں نے کہا بالکل، میں نے اپنے وہ 3 4 بندے اپنے تصور میں دیکھے جو اس عمل پر اس عمل کو یقین سے کر کے کروڑوں پتی تھے، اور ایک تو اپنا قریبی میرا خونی رشتے کا بندہ بھی اسی طریقے پر عمل کر کے کروڑوں پتی ہے، اللہ اسے دھڑا دھڑ دیتا ہے۔ میں نے کہتا ہوں جی، میں حیران ہوتا ہوں کہ یار یہ کیسے؟ تو حضرت صاحب نے عمل بتایا، کہنے لگے کہ جو بندہ امیر ہونا چاہتا ہے وہ اپنا سامان جائز ریٹ پر فروخت کرے، ٹھیک ہے نا۔ اب جیسے کہ مہنگائی کا طوفان برپا ہے، ہر بندہ بڑھ چڑھ کے مطلب ہے سودے بیچ رہا ہے۔ اب 40 روپے سموسہ ہو گیا، تو میں آگے پیچھے لوگوں کو کہتا ہوں یار کس طرح 40 روپے، اس میں لگا کیا ہے جی؟ ٹھیک ہے مہنگائی ہے مانتا ہوں، لیکن 40 کا نہیں۔ آج کل رمضان میں 20 روپے کا بک رہا ہے، ایک بندہ بیچتا ہے، زیادہ نہیں، اب باقیوں کو بھی بیچنا پڑے گا کیونکہ مقابلہ بن گیا ہمارے روڈ پر۔ تو بات کرنے کا مطلب ہے 20 کا دے کے بھی اسے کچھ بچتا ہے کہ نہیں، پھر 40 کا دینے کی کیا تک ہے؟ ظاہر ہے یہ زیادتی ہے عوام کے ساتھ۔ اسی طرح حضرت صاحب نے فرمایا جو اپنا منافع کم کر لے گا اس کی معیشت بڑی ہو جائے گی، اور پھر وہ کبھی غریب نہیں ہوگا۔ یہ حضرت صاحب کا باتیں انہوں نے کافی بتائیں، مختصر بات ہے۔ اگر آپ دکاندار ہیں یا کوئی بھی چیز بیچتے ہیں، نفع پر بیچیں، منافع کمائیں، یہ نہیں کہ نہیں، اس کو تھوڑا کم رکھیں، چند دن چند ماہ یہ عمل کر کے دیکھیں، آپ پر اللہ کی وہ عنایات ہوں گی کہ برکت نہیں سنبھالی جائے گی آپ سے۔ آپ ایک چیز دو گے، آپ کو 70 چیزوں پر وہ کفایت کرے گی۔ تو ایک تو یہ عمل ہے۔ دوسرا جو عمل ہے وہ حدیث کا ایک مفہوم ہے جو آپ کو بتاؤں گا، کہ ایک صحابی حضور کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کی یا رسول اللہ دنیا مجھ سے روٹھ گئی، کیا کروں؟ حضور نے فرمایا تسبیح ملائکہ کو تو نہیں جانتا؟ کہنے لگا یا رسول اللہ اللہ جانے اور نبی جانے، آپ بتا دیجئے۔ تو حضور نے فرمایا سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم، صبح صادق کے ٹائم پڑھا کر۔ یہ وہ کلمہ ہے جس کے ذریعے مخلوق خدا میں رزق تقسیم ہوتا ہے۔ وہ بندہ گیا، کچھ دن بعد پھر حاضر ہوا، یا رسول اللہ مجھے رب نے اتنا دیا کہ اب مجھے نہیں سمجھ آتی، اس کندھے پر اٹھاؤں، اس پر اٹھاؤں، سر پر اٹھاؤں، کہاں لے جاؤں، کہاں رکھوں؟ یعنی کہ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، یہ کلمہ آپ نماز فجر میں پڑھ لیا کریں، سنتوں کے اور فرضوں کے درمیان۔ مختلف آراء ہیں، کئی جگہوں پر لکھا ہے سورج نکلنے تک پڑھ سکتے ہیں، کئی جگہوں پر لکھا ہے فجر سے پہلے پڑھیں، لیکن جو میرا آزمودہ ہے وہ یہ ہے کہ 2 سنتیں پڑھیں فجر کی، اور اس کے بعد 100 مرتبہ پڑھیں سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، اور پھر فرض پڑھ لیں۔ انشاءاللہ تعالی اس سے آپ کا رزق بہت بڑھ جائے گا، تمنا آپ کی ہر پوری ہوگی، اور جو رزق آپ کا بن چکا ہے، جو آپ کی مطلب ہے کہ دیکھیں بندہ راس بنا لیتا ہے، وہ انشاءاللہ ختم نہیں ہوگی۔ اور جو پہلی حضرت صاحب کی مولانا الیاس قادری عطار کی بات ہے کہ اپنا منافع کم رکھیں، لوگوں کو لوٹنے کی کوشش نہ کریں، مہنگائی کرنے کی کوشش نہ کریں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ پر اللہ کی وہ عنایات ہوں گی کہ اگر مہنگا سودا بیچ کے جتنا آپ کو فائدہ ہے نا، اس سے 1000 گنا زیادہ آپ کو سستا بیچ کے نہ ہو تو میرے منہ پہ تھوک جانا۔ یہ میں کہہ رہا ہوں، حضرت صاحب نے نہیں کہا۔ حضرت صاحب نے تو کہا تھا کہ اگر آپ مالدار ہونا چاہتے ہو، امیر ہونا چاہتے ہو، تو اپنی چیزوں کو کم منافع پر بیچو۔ تو یہ 2 عمل ہیں جو بندے کو زندگی میں کبھی غریب نہیں ہونے دیتے۔ دوستو امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اس کو شیئر کریں، صدقہ جاریہ سمجھ کر۔ بہت شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔